अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। चलिए चलते हैं नॉवेल की जानिब। रात स्विमिंग पूल से रूम में आकर इनारा के मुतालिक सोचते सोचते कब इसकी आँख लगी इसे इल्म नहीं हुआ, लेकिन नींद इतनी पुरसुकून थी कि वो ऑफिस के लिए लेट हो चुका था। बेड पर बैठते अपना फ़ोन उठाया तो एक नोटिफिकेशन ने बारान दिशेर को साकित किया था। फिर बेख्तियार वो हंसा था। चिड़िया जाल में फंस चुकी है। वेरी नाइस। मोबाइल साइड में रखते बारान वार्डरोब से जीन्स और शर्ट निकालने लगा था जब कुछ याद आने पर होंठ वापस मुस्कुराए थे। तो इनारा बीबी, यू आर ट्राइंग टू प्ले विद मी? गो वेल। वैसे मुझे भी इस मासूमियत के खेल में दिलचस्पी हो रही है। वॉशरूम में जाते ठंडा शावर खोला जो पल में बहरहाल दिशेर को भिगा गया। सर, सब कुछ प्लान के मुताबिक हो रहा है। आपका शक बिल्कुल दुरुस्त था। शाहनवाज बारान दिशेर का खास आदमी था। कल रात हुई कॉन्वर्सेशन समातों में गूंजी तो बारान दिशेर का जहन तेज़ी से चलने लगा। अब इसके पास ज़्यादा वक्त नहीं था, इसे बस कुछ वक्त घुमाना था, फिर सब ही वही होता जो वो चाहता था। कुदरत ने इसे बला की जहानत दी थी। लोगों को कठपुतली बनाकर नचाना इसका पसंदीदा मशगला था। वॉशरूम से बाहर निकलते ब्लू जीन्स सफ़ेद शर्ट पहनते, कफ फोल्ड किए, हाथ में सिल्वर घड़ी बांधते थे, ऊपर के 2 बटन खोल दिए, बालों को दुरुस्त करने के बाद पाँव में लोफर्स पहने और कमरे से बाहर निकल गया। नाश्ता करने का इरादा नहीं था, पर अपना रूटीन का जूस लेना ज़रूरी था, इसीलिए किचन में जाने लगा, लेकिन ठटक कर रुका था। किचन में इसे एक गुलाबी आंचल ने इसे अपनी जानिब मतवज्जे किया। क्या एक कदम पीछे किचन से जुड़े डाइनिंग रूम में झांका तो देखा इनारा गले में दुपट्टा डाले इन हमाक से टेबल सजाने में मसरूफ़ थी। बारान दिशे ने गहरी नज़रों से इसके चेहरे को देखा, फिर डाइनिंग रूम में दाखिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम। इनारा ने इसे देखते दुपट्टा दुरुस्त करते सलाम किया। बारान ने सलाम का जवाब देते टेबल पर रखने नाश्ते को देखा। एक तरफ वो लड़की इसे सलामती की दुआ दे रही थी, दूसरी तरफ वो लड़की इसे मारने के मंसूबे बना रही थी। जब भी कहीं से भी जला और कहीं से कच्चा पराठा सजाकर इसके सामने रखा था। अंडा भी अपनी बेखतरी पर चीख चीख कर रो रहा था। बेचारी मुर्गी अपने बच्चे का हाल देख ले तो दोबारा कभी अंडा ना देने की कसम उठा ले। टेबल पर सजे हाफ फ्राई अंडे को देखकर बारान ने कोफत से सोचा, जिसका अंडे का कुचुम्बर है बड़ी शान से निकले वाला हिसाब था। ये सब क्या है? बारान ने इनारा के सामने आते इससे सवाल किया तो इनारा सर झुका गई। बारान को इसका सर झुकाना अजीब लगा था, कुछ बुरी तरह से खटका था। पर क्या? मैंने आपके लिए नाश्ता बनाया है। इनारा मुस्कुराती टेबल की जानिब इशारा किया। मुझ पर इतना बड़ा जुल्म क्यों किया इनारा? बारान के मुंह से बेसख्ता निकला तो इनारा नासमझी से इसे देखने लगी। मेरा मतलब खुद पर इतना जुल्म क्यों किया? अगर हाथ वगैरह जल जाता तो? इसने अपनी पेशानी मसलते जुमला तब्दील किए, लेकिन जवाबन इनारा ने अपना हाथ इसके सामने कर दिया था। यहाँ से जल गया। वो मुंह बनाते मासूमियत से बारान को बोली, जबकि बारान की मुस्कुराहट पल भर में सिमटी थी कि इसके सफ़ेद मोमी हाथ पर गहरे सुर्ख रंग का धब्बा था। क्यों बनाया नाश्ता तुमने, और इस पर कुछ लगाया क्यों नहीं? बारान ने माथे पर बल डाले पूछा। लहजा खुद ब खुद दुरुस्त हुआ था। एंजल पारी, गुस्सा नहीं करें, मुझे डर लगता है फिर आपसे। मैंने तो अपनी खुशी से बनाया था, इसने खदरे घबराते सर झुकाए नम लहजे में कहा तो बारान के ऐसा फ़ौरन ढीले पड़ गए। इस पर कुछ लगाया क्यों नहीं? इसने अगला सवाल दागा तो इनारा मुंह बनाने लगी थी। बहुत नखरे हो रहे हैं इनारा तुम्हारे, मैं नोट कर रहा हूँ। डाइनिंग रूम से बाहर निकलते कड़क लहजे में कहा और बारान किचन में चला गया। इनारा अभी इसके जाने पर परेशान होने ही लगी थी जब वो तासुर नज़रों से इसे घूरते वापस डाइनिंग रूम में आया। इसके हाथ में बर्नॉल ट्यूब थी। इनारा लब दबाए अपनी मुस्कुराहट रोकने लगी। वो इसे नखरे दिखाने के ताने दे रहा था, पर इसके नखरे उठा भी रहा था। इसका धौंस जमाना भी इनारा को भाने लगा था। इसकी डांट में भी इसके लिए कितनी फिक्र होती थी। पहली बार मर्द का इतना खूबसूरत रूप देखा था कि इसे बारान के साथ एंजल का लाखब बिल्कुल दुरुस्त लगता था। बारान ने नरमी से इसके हाथ में ट्यूब थमाई और टेबल पर बैठ गया। बारान ने गहरा सांस भरकर नाश्ते की जानिब देखा और पहला निवाला तोड़ा था। दिमाग जंग पर आमादा था हुआ कि ऐसा नाश्ता जो वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता था क्यों खा रहे हो। इनारा को बुरा लगता है तो लगने दो, लेकिन दिल तो अलग जिद पकड़े बैठा था। क्या हुआ? इनारा दूसरी कुर्सी पर
एहतियात से बैठती बारान के तासुरात देखने लगी। कुछ नहीं मुस्कुराकर पराठे का एक निवाला तोड़ना चाहा, पर वो भी जंग पर आमादा हुआ चाहता था। पराठा भी पत्थर हो सकता है, पहली बार अंदाज़ा हुआ था, लेकिन मुस्तकिल कोशिश के बाद एक निवाला टूट ही गया था। इस पर आधा टूटा और आधा जला अंडे का थोड़ा सा टुकड़ा रख बारान ने निवाला मुंह में रखा तो समझ ना आया निवाला को अंदर फेंके या बाहर। इसको उपकाई सी आई थी। क्या हुआ एंजल बारी, निवाला निगल क्यों नहीं रहे? इनारा के सवाल पर होश में आते बारान ने बमुश्किल निवाला हलक में उतारा और तजस्सुस से खुद को देखती इनारा को देखा था कि इस कदर मज़े का था कि निगलने का दिल ही नहीं कर रहा था। दिल कर रहा था कि इसका जायका ख़त्म होने तक चबाता ही रहूं। बारान ने नरमी से कहा तो इनारा ने यूँ देखा जैसे वो इसकी तारीफ पर मुतमईन नहीं हुई थी। सच कह रहा हूँ, बहुत मज़े का है। इसने तो मुझे ब्लैक विड, सिया लकड़ी की याद दिला दी। बारान ने इंग्लिश में शायद किसी डिश का नाम लिया था। इनारा को यही गुमान हुआ। ब्लैक विड कौन सी डिश होती है? इनारा ने हैरत व मासूमियत से पूछा तो एकदम बारान को इसके भोलेपन पर हंसी और प्यार बैक वक्त आने लगा। तुम कभी तुर्की गई हो? वो बहुत आसानी से इसे बातों में लगा था। इसका ध्यान नाश्ते से हटा चुका था। नहीं, मैंने तो बचपन से सिर्फ एक कमरा देखा था और फिर ये महल जैसा घर। पहले उदासी से फिर खुशी से बारान के घर को महल का कहा तो बारान पल भर के लिए चुप हो गया था। वो लड़की क्यों ना मासूम होती, जवानी तक सिर्फ एक महदूद पिंजरे में रही थी। और रही बात इसके कोठे पर रहने की, तो कमल का फूल कीचड़ में ही खिलता है, पर बहुत रोशन और साफ व पाकीज़ा होता है। अच्छा, लेकिन मैं तुर्की गया हूँ। तुर्की में एक बहुत बड़ा रेस्टोरेंट है जहाँ हर किसी को जाने भी नहीं दिया जाता। वहाँ की एक एक डिश लाखों की होती है। वहाँ ये डिश मिलती है ब्लैक विड और लोग इसके दीवाने हैं क्योंकि ये सिर्फ वही मिलती है। और तुम्हारा पराठा बिल्कुल इस जैसा है। यकीनन तुमने नेट से इसकी रेसिपी निकाली होगी। बारान ने लहजे में मसनूई इश्तियाक पैदा करते इसे बच्चों की तरह बहलाया। अब ये गुड्डे गुड़िया का खेल बारान को बहुत मज़ा देने लगा था। सच में एंजल बारी, मैंने नेट से नहीं देखी, ये मेरी अपनी रेसिपी है। मुझे तो अंदाज़ा भी नहीं था आपको इतना अच्छा लगेगा। मैंने चखा था तो मुझे बहुत गंदा लगा था, लेकिन अब मैं आपके लिए रोज़ बनाऊंगी। वो इंतहाई खुशी से चहकते हुए बोली तो बारान को बुरी तरह से ठसका लगा था। क्या हुआ? बारान को खांसते देखकर इनारा खड़ी हुई तो बारान ने पानी का इशारा किया। इनारा वापस किचन की जानिब भागी थी। लगता है इस हलकट जरेमान ने इसे मेरे कत्ल के मंसूबे से भेजा है। यख अपनी ज़बान को रुमाल से रगड़ते जले हुए खाने का जायका मिटाना चाहा। इतने में इनारा पानी का ग्लास भर के ले आई थी। बारान ने चंद घूंट लेने के बाद ग्लास टेबल पर रख दिया। आप ठीक है? इसने फिक्रमंदी से बारान को देखा तो बारान ने इस्बात में सर हिलाया। इससे पहले कि बारान अलविदाई कलमात कहता खड़ा हुआ, इनारा ने बात का फिर आगाज़ किया। एंजल बारी, आप कह रहे थे पाकिस्तान में ब्लैक विड का कोई रेस्टोरेंट नहीं है और ये डिश बहुत महंगी मिलती है। अगर हम पाकिस्तान में इसको बनाएं तो हमारा रेस्टोरेंट कितना ज़्यादा चलेगा? इनारे की बात पर बाना अश अश कर उठा था। दिल क्या सर दीवार पर दे मारे। नहीं इनारा, तुम इतनी सारी ब्लैक विड कैसे बनाओगी? अपनी सेहत देखो और मेरे लिए भी बनाना ना, वरना हाथ जल सकता है। और अगर तुम इतने मज़े का खाना बनाओगी तो मैं मोटा हो जाऊंगा। जिमिंग वेस्ट हो जाएगी। हंसी दबाकर नरमी से कहता बारान फौरन उठ खड़ा हुआ, पर इनारे की मायूस कुन आवाज़ सुनकर दोबारा बैठ गया। ये तो पूरा खा लें। बहुत मुश्किल से बारान ने एक निवाला मज़ीद तोड़ा। गोया जान की बाजी लगाई थी। इस बार निवाला और जानलेवा बदमज़ा था कि बिना चबाए हलक में उतारा। अचानक फ़ोन रिंग हुआ। स्क्रीन पर जावियार का नाम जगमगा रहा था। दिल में कलमा शुक्र अदा किया। इनारा, मैं लेट हो गया हूँ, तुम इसे किसी डब्बे में पैक कर दो, मैं ऑफिस जाकर खा लूँगा, ओके? बिना इनारा का जवाब सुने वो फ़ोन कान से लगाए बाहर निकला था, पर दूसरी जानिब जावियार की बिफरी गुस्से से खोलती आवाज़ सुन परेशानी लाहक हुई थी। जावियार ने इसे फ़ौरन
ऑफिस आने का कहा था और वो टाल भी नहीं सकता था कि जावियर बहुत ज़्यादा संजीदा था और इसने कहा था कि बहुत ज़रूरी काम है। वो गाड़ी में बैठते ही लगा था कि इनारा भागती हुई बाहर आई और पूरी सांसों से वो डिब्बा बारान को दिया था। यह आपका खाना। बारान का दिल अजीब अंदाज में धड़का था। ये सीन कुछ मशरक़ी था, खालिसन बीवियों वाला। बारान ने मुस्कुराकर डिब्बा ले लिया था, लेकिन फिर अपनी निगाहें दानिस्ता तौर पर एक मर्तबा भी इनारा पर नहीं डाली थी और गाड़ी मेंशन से बाहर निकल गई। किसी फ़कीर को भी ये खाना नहीं दे सकता। अफसोस, किसी मुजरिम को सजाए मौत की जगह ये खाने की सज़ा सुनाई जाए तो आखिरी निवाला तक तड़प तड़प कर मर जाए मिस्कीन। इसने हंसते हुए खाने का डिब्बा डैशबोर्ड पर रख दिया था। मैं नोट्स कर रहा हूँ जिया, आजकल तुम कुछ ज़्यादा ही कोयले चबा रहे हो। मैं नोटिस कर रहा हूँ जिया, आजकल तुम ज़्यादा ही कोयले चबा रहे हो। तुम्हारा गुस्सा तो हर वक्त सवा नेज़े पर सवार रहने लगा है। पहले तो बिल्कुल इजी रहते थे। शॉपिंग मॉल में दाखिल होते ही अहान ने जिया को देखा, जो बाकायदा बला की बेजारगी चेहरे पर सजाए हुए था। कुछ लोग इजी रहने नहीं देते, इतना गुस्सा दिला देते हैं कि बस दांत पीसते हुए कहते। जिया ने अपने ट्राउज़र में दोनों हाथ डाले और सर झटका था। नेवी ब्लू कलर का फुल आस्तीन टी शर्ट पर सिया रंग से बी अ मैन लिखा था और सिया ट्राउज़र पहने, बालों को रफ सा बिखेरे वो खुद से उलझा उलझा मगर जाज़िब नज़र लग रहा था। पाँव में सादी सी मर्दाना स्लीपर्स थी। यहाँ इसे नींद से जगा कर लाया था और वो बिना फ्रेश हुए जिस हालत में जागा था, इसी हालत में आ गया था। वही दूसरी तरफ इहान ने सिया टी शर्ट और डार्क ब्लू डेनिम जीन्स पहनी थी। बालों का मैसी बन बनाए, पाँव में नाइके के सियाह जूते थे। कुछ लोग या एक लड़की जिसका नाम नूरीन है। इहान ने मुस्कुराहट दबाते इसे पूछा। धुआं आँख के होने की दलील हुआ करता है। अब जब धुआं उठ ही रहा था तो कैसे इल्म ना होता कि अंदर आग भड़क रही है। जब तुम सब जानते हो तो क्यों मुझे जला रहे हो अहान? और मुझे कोई इससे मोहब्बत नहीं है, बस वो मुझे इग्नोर कर रही है तो ये बात मेरी ईगो को हर्ट कर रही है, इसके अलावा और कुछ नहीं। झुंझला कर कहता जिया अपने कदम इहान से आगे कर गया था। कुछ आगे जाकर ही एक सोडा का काउंटर था। वहाँ से जिया ने अपने लिए लीची फ्लेवर लिया। अहान इसके सुर्ख चेहरे को शरारती नज़रों से देखने लगा। वैसे मुझे नूरीन किरदार की दुरुस्त नहीं लगती। यूनिवर्सिटी में ये बात फैली है कि इसका अरसलान नियाजी से। अभी अहान बोल ही रहा था कि जिया शदीद गुस्से के आलम में झटपटा कर पलटा था। ये वार अहान ने जानबूझकर किया था। सामने वाले का ज़ब्त व तासुरात जो देखना चाहता था। बकवास है और तुम कब से इन बकवासियात पर यकीन करने लगे? अहान बहुत पाकीज़ा किरदार की नेक सीरत लड़की है वो। एहान को ठीक से झाड़ पिलाते वो खुद ही मेंस वेयर की शॉप में घुस गया था। एहान लब दबाए इसके साथ अंदर गया। जिया खुद को मसरूफ़ करने के लिए बेवजह टी शर्ट्स के हैंगर्स इधर उधर कर रहा था। अंदाज और मूड इतना ख़राब था कि दुकान वाला टोकने पर मजबूर हो गया कि थोड़ा आहिस्ता से देखे, हैंगर्स टूट जाएंगे। जवाबन वो दुकानदार को ही सुनाता दुकान से बाहर निकल गया। एहान मुस्कुराता खामोशी से जिया के पीछे पीछे चल रहा था, जबकि जिया 5-6 दुकान में घुसा और चीज़ों की बुराई करता बाहर निकल जाता। एक काम करो जिया, तुम 2-3 शॉप्स पर मज़ीद चक्कर लगा लो जब तक मैं आता हूँ। कुछ सोचते एहान ने इसे पहले छेड़ा और क़दम दूसरी जानिब मोड़े थे। कहाँ जा रहे हो? मैं साथ चल रहा हूँ। जिया मुँह बनाते इसके पीछे आने लगा। जब एहान पलटे फ़ौरन बोला, तुम वहाँ नहीं आ सकते यार, इट्स पर्सनल। इहान ने लब भींच के कहा। ओ भाई, क्या पर्सनल? तू भी लड़का है, मैं भी, सेम है दोनों। ऐसा क्या ख़रीद रहा है जो मुझसे छिपा रहा है? जिया ने आंखें छोटी किए पूछा तो इहान बिना जवाब दिए आगे बढ़ गया। जिया भी खार भरी नज़रों से इहान की पुश्त को घूरते इसी के पीछे चलने लगा, लेकिन ये देखकर हैरत हुई कि वो दोनों गर्ल्स कॉस्मेटिक शॉप पर घुसे थे।
सीरियसली क्या तुमने ये सब भी शुरू कर दिया है? सॉरी, मैं गलत था। अगर तुम ये सब यूज़ करते हो तो वाकई हम दोनों सेम नहीं। मेकअप के सामान को देखते जिया ने मुझेगा खेज अंदाज में कहा। वॉट? एहान बेयकीनी से इसे देख रहा था जब जिया इसके करीब झुका था। तुमने कभी बताया नहीं मुझे तुम ये हो। जिया की आंखों में नाचती शरारत देखते एहान ने एकदम जिया की गर्दन बाजू में दबोची थी। मिस्टर जिया, मिस ज़्वालेनूरेन वैसे ही तुम्हें घास नहीं डालती। अगर तुम्हारा मुंह तोड़ दूं तो फिर तो पहचानने से भी इनकार कर देगी। अहान ने झटके से गर्दन छोड़ते इसे खूनख्वार निगाहों से घूरते हुए धमकी दी थी। तुम बताओ क्या चक्कर चल रहा है? आखिर कौन है जिसके लिए तुम मेकअप तक खरीदने के लिए मजबूर हो गए? मतलब वाकई बंदी में दम है जो अपने कामों के लिए एहान दिलशेर को नचा रही हैं। जिया ने दाद देने वाले अंदाज में चोट की तो एहान के दिल का चोर सर उठा लगा था, पर इसके पास खुद को मुतमईन करने के लिए बहुत सारे हीले बहाने मौजूद थे। इसने दिल में ये सोच लिया था कि इसने जो रीम के साथ बुरा सलूक किया जिसकी वजह से वो बीमार हुई है इसका अजाला है। मेरे ड्राइवर की बेटी है। ड्राइवर अपनी बेटी को इसकी बर्थडे पर मेकअप गिफ्ट करना चाहता है, लेकिन इसे इन चीज़ों की खरीद व फरोख्त का इल्म नहीं, इसीलिए मुझे कह दिया था। जिया को इत्मीनान से जवाब देते वो मेबलिन न्यूयॉर्क के काउंटर की तरफ बढ़ गया था जहां मुख्तलिफ साख्त के काजल के डब्बे रखे हुए थे। जबकि जिया उलझ गया था, लेकिन ये उलझन ज़्यादा देर तक कायम नहीं रह सकती। जब लेफ़्ट साइड पर दूसरे मेकअप ब्रांड के सामने किसी को खड़ा देखा, वो कोई और नहीं बल्कि नूरीन थी। हंसते हुए अपने लबों पर शायद लिपस्टिक का कलर चेक कर रही थी, पर वो अकेली नहीं थी बल्कि इसके साथ इसका वही कज़न मौजूद था। जिया के रगें गुस्से की शिद्दत से फूलने लगी। इन दोनों की बेतकल्लफ़ी खून खौला रही थी। कुछ ही लम्हे बाद इहान वापस आया और जिया की खूनख्वार शोले उगलती नज़रों के ताक़ुब में सामने देखा तो बेसाख्ता सर पर हाथ मारा। जिया की कैफियत वो समझ रहा था, पर जिया को बाहर ले जाने का इरादा किया तो अंदाज़ा हुआ कि वो अब यहाँ से जाने का इरादा नहीं रखता, बल्कि इस सादा लोह लड़की से दो दो हाथ करने का इरादा बांध चुका है। हमें अजियत के सख्त मौसम का सामना है। हम अपने अंदर की मनफी सोचों से लड़ रहे हैं। वो बहुत अजियत में था और यहाँ आना नहीं चाहता था, मगर अपने मकसद के हुसूल तक इसे हर वो काम करना था जो इसके मिजाज के बरखिलाफ होता। हैरान तो वो इस लड़की पर भी था। अगर कोई आम लड़की होती तो रात को हुए सानी के बाद कई दिनों तक सहमी रहती और वो बिल्कुल नॉर्मल थी। वो तो पिकनिक भूल ही गया था, पर जब नाश्ते के बाद होटल जाने के लिए कमरे से बाहर निकला तो सबको पिकनिक के लिए तैयार देखकर हैरान हुआ था। फिर मजबूरन इसे आना पड़ा था। पिकनिक के लिए हरी भरी घास पर कारपेट बिछाए। अब एल्फ इस पर प्लास्टिक की बड़ी टोकरी में से सामान निकाल कर सजा रही थी। आरजे खानजादा बज़ाहिर लाताल्लुक़ बना सामने बेंच पर बैठा था, मगर ना चाहते हुए भी इसकी तवज्जो के तमाम तड़ धागे एक नाजुक वजूद में उलझे हुए थे। जो ब्लैक फ्लोरल फ्रॉक जिस पर स्किन फूल दार प्रिंट आंखों को तक़वियत बख्श रहा था। हम रंग स्कार्फ पहने ब्लैक ट्राउज़र में कोई गुलाबी सी नाजुक गुड़िया लग रही थी। इस पर मुतसादिफ वो इंतहाई दिलकश मुस्कुराहट नाजुक लबों पर सजाए चमकती आंखों से बच्चों को खेलते हुए देख रही थी। आर्जिक के सीने में एक उबाल सा उठा। इसकी निगाहें बेतासुर थी, मगर सीने में एक तूफान सा मचा हुआ था। क्या कभी किसी ने हमावक्त बेतहाशा अट्रैक्शन, हाँ अभी ये मोहब्बत इसे सिर्फ अट्रैक्शन ही तो लग रही थी, और बेपाया नफ़रत जैसे फसादत कैफियत का शिकार होते इतनी अजियत महसूस की होगी जितनी इस वक्त आरज़ खानज़ादा महसूस कर रहा था। इसे एल्फ दिलशेर को अपनी मोहब्बत के झूठे जाल में फंसाना था। अपनी नफ़रत इस पर जाहिर नहीं करनी थी, लेकिन ये भी कहाँ गवारा था कि नाटक करते करते आरज़ खानज़ादा एल्फ दिलशेर की मोहब्बत में सच में गिरफ्तार हो जाए। अभी तो दिल में
چھپے محبت کے چور کو بھی نکیل ڈالنی لازمی تھی کہ اگر ایسا نہ کرتا تو دل شیر کی محبت کی سوئیاں دل میں پیوست ہوتی تو دل سے خون راستہ اسے میٹھے سے درد سے دوچار کر دیتا۔ دونوں ہی صورتوں پر قابو پانا جو شیر لانے کی مترادف تھا۔ وہ دانستہ اس سے توجہ ہٹانے کو اپنے موبائل میں بزی ہو گیا تھا۔ بچوں آؤ پہلے کچھ کھا لو، ایلف نے انہیں پکارا تھا جو ادھر ادھر اچھل کود مچا رہے تھے۔ صرف عبد الرحمن فٹ بال کے ساتھ ایک جگہ کھڑا بس اسے ہی زمین پر اچھال کر کیچ کر رہا تھا۔ موسم ابر آلود تھا، ہرا بھرا گارڈن اور ہوا سے سرسراتے پتے کافی رومانوی سا منظر پیش کر رہے تھے۔ نو مما، پہلے آپ ہمارے ساتھ آ کر کھیلیں، اریبا نے شور مچایا اور اسے بازو سے پکڑ کر کھینچنے لگی۔ نو، ایلف انکار کرنا چاہتی تھی مگر یہ سب بچوں نے اسے اپنی جانب کھینچ لیا تھا۔ وہ لوگ جہاں تھے وہ باغ کا قدرے ویران ایریا تھا۔ ایلف اب ان کے ساتھ پکڑم پکڑائی کھیل رہی تھی۔ آرزک نے ایک بے تاثر نگاہ اس پر ڈالی، آنکھوں میں نفرت تھی مگر اس ایک نظر نے دل کی ایک بیٹ مس کی تھی۔ وہ بچوں کے ساتھ بچی بنی کافی معصوم اور حسین لگ رہی تھی، بہت پیاری دلبر سائیں، ایسی جیسے پیار کیا جائے، باہوں میں سمیٹ کر حفاظت سے رکھا جائے، جو عشق کرنے کے قابل ہے۔ پاپا، اریبا بھاگ کر اس کے پاس آئی تو آرزک نے انہیں بے تازو نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا۔ آپ بھی ہمارے ساتھ کھیلیں، دیکھیے ماما بھی کھیل رہی ہیں۔ اریبا نے آرزک کا بازو کھینچا مگر اس نے غیر دلچسپی سے یہ کھیل دیکھا تھا، جیسے ہر چیز سے دل اچاٹ ہوا ہو۔ پاپا ادھر سے ہی دیکھ رہے ہیں، آپ لوگ کھیلیں۔ آرزک نے قدرے نرمی سے منع کیا تو اریبا پھر سے ایلف کے پاس بھاگ گئی تھی۔ ایلف نے مڑ کر بغور اس کی جانب دیکھا تھا۔ یہ وہی لمحہ تھا جب آرزک نے ایک گہری نگاہ اس پر ڈالی تھی۔ اس کی نگاہ ایسی تھی کہ ایلف جلدی سے نگاہیں جھکا گئی تھی۔ آرزک اس کی نگاہیں جھکانے پر چونکا تھا مگر پھر اس نگاہ گارڈن کی درختوں کے جھنڈ کے پار پڑی تو ماتھے پر بالوں کا جال سا بچھ گیا۔ آرزک خانزادہ کو لگا خون رگوں میں ابال مارنے لگا ہے۔ وہ دو لڑکے تھے جو ایلف کو غلیظ نگاہوں سے گھور گھور کر دیکھ رہے تھے، نہ صرف دیکھ رہے تھے بلکہ اپنے موبائل فونز میں اسی کی تصاویر بھی لے رہے تھے۔ ان میں سے ایک انگریز اور ایک ایشیائی معلوم ہو رہا تھا۔ وہ ایک جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھا تھا۔ کہاں جا رہے ہیں آپ؟ اب کی بار ایلف نے اسے خود سے مخاطب کیا اور اس کے پاس آئی۔ فریش ہونے جا رہا ہوں، ابھی آتا ہوں، آرزک نے سنجیدگی سے کہا اور ایک جانب چلا گیا تھا۔ ایلف نے کندھے اچکائے اور بچوں کو زبردستی پکڑ کر کارپیٹ پر بٹھایا تھا۔ ادھر وہ ایک لمبا چکر کاٹ کر ان لڑکوں کے ٹھیک پیچھے آن کھڑا ہوا تھا۔ وہ اپنے پیچھے کسی کو محسوس کر کے اطمینان سے پلٹے تھے اور بڑی ٹھٹائی سے اس کی جانب دیکھ کر دانت نکوس رہے تھے۔ وہ جان چکے تھے کہ آرزک اس لڑکی کے ساتھ ہے جسے وہ تاڑنے کی ناکام کوشش میں ہے۔ شی از ویری ہاٹ، ڈو ناٹ ہیو۔ انگریز نے بڑی خباثت سے کہا جبکہ آرزک بڑا گہرا مسکرایا تھا۔ خواہ مخواہ کب سے دماغ میں ابال اٹھ رہے تھے۔ دل و دماغ کی چولیں ہلاتی ساری فرسٹریشن نکال باہر کرنے کا کافی اچھا سامان میسر آیا تھا۔ ان دونوں لڑکوں نے چھٹے ہوئے بدماشوں کی طرح فوراً بڑے بڑے تیز دھار خنجر نکال لیے تھے مگر جانتے نہیں تھے سامنے کون ہے۔ وہ دونوں ایک ساتھ حملہ آور ہوئے تھے۔ دونوں نے خنجروں سے آرزک پر حملہ کیا مگر اس نے بجلی کی سی رفتار سے ایک کی کلائی پکڑ کر ایک ہی جھٹکا دیا تھا کہ ٹک کی آواز سے اس کی کلائی کی ہڈی ٹوٹی تھی۔ وہ دوسرے ہاتھ سے اپنی ٹوٹی کلائی پکڑ کر چنگاڑتا زمین بوس ہوا تھا۔ دوسرے کا خنجر والا وار روک کر آرزک نے پہلے سے خنجر چھین کر دوسرے کی ٹانگ پر کٹ لگا دیا تھا۔ وہ بھی زمین بوس ہوا تو آرزک نے لاتوں اور گھونسوں کی برسات سے اپنی ساری فرسٹریشن ان پر نکالی تھی۔ اتنی دھلائی کے بعد ان کا اس حیوان جیسے آدمی سے اپنی جان چھڑوانا مشکل ہو گیا تھا، تب بھی وہ جیسے تیسے اٹھتے گرتے وہاں سے تیزی سے بھاگے تھے۔ آرزک خانزادہ ان کو نگاہوں سے اوجھل ہونے تک خونخوار نگاہوں سے گھورتا رہا تھا۔ اس کے بعد وہ واش روم گیا اور فریش ہو کر واپس آیا تو بچے اور ایلف کارپیٹ پر بیٹھے چکن پاستا انجوائے کر رہے تھے جو ایلف نے اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا۔ وہ ان کے قریب آیا تو نوٹ کیا کہ ایلف بار بار بے قراری سے ادھر ادھر نگاہیں دوڑا رہی تھی جیسے کسی کی متلاشی ہو۔
कहाँ रह गए थे आप? वॉशरूम में। इतनी देर कौन लगाता है? खालिसन बीवियों वाला अंदाज था। आर्जिक संजीदगी से इसकी जानिब देखे गया। वहाँ बैठकर तुम्हारे लिए लव लेटर लिख रहा था बीवी। तुम्हारे हुस्न के कसीदे लिखे हैं। आर्जिक ने संजीदगी से कहा तो बच्चे खी करके हंसने लगे, जबकि एल्फ इसकी इतनी गैर मुतवक्का बात पर बेअख्तियार गड़बड़ा गई थी। पास्ता दूँ आपको? इसने बात बदलना चाहा, जबकि आर्जिक इसका ब्लश हुआ गुलाबी चेहरा और उठती गिरती पलकों का रक्स बगौर देखे गया। मैंने इन लड़कों को सिर्फ इसीलिए पीटा कि यहाँ बारान दिलशेर की बहन के अलावा भी कोई लड़की होती तो मैं तब भी अपना फ़र्ज समझते इसे इन गलीज़ गुंडों से प्रोटेक्ट करता। आर्ज़ खानज़ादा ने अपने दिल व दिमाग को अभी सर अंजाम दिए गए अपने अमल की तावील और फजूल सी वजाहत पेश की, ये जाने बगैर कि वो बेइंतहा गुस्से में मार पिटाई पे भी कभी इतनी बर्बरियत के मुजाहरे करते किसी की हड्डी वड्डी नहीं तोड़ता था। एल्फ ने इसे पास्ता डाल कर दिया था, जो वो खामोशी से खाने लगा। बच्चे खाना खाकर फिर से खेलने लगे थे। आज बड़ी खामोशी है, तबीयत तो ठीक है ना? एल्फ का लहजा फ़िक्रमंद सा था। ठीक हूँ मैं, इसने मुख्तसर जवाब दिया। लेकिन कोई है जिसने चैन व सुकून और नींद में खलल सा पैदा कर रखा है। आर्जिक ने गहरे लहजे में कहा था कि एल्फ को अपनी जगह पर साकित होते देखा था। कौन है वो? एल्फ बमुश्किल ही बोल पाई थी। चेहरे पर रंगों की कौस व क़ज़ा सी बिखर गई थी। तुम्हारा अभी जानना ज़रूरी नहीं। इसने लापरवाही का मुजाहरा किया तो एल्फ इसे घूर कर रह गई। आपको 2 बोटी ज़्यादा देकर सर पर चढ़ा लिया है मैंने। वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ा दी तो आर्जिक इस कंजूस चुड़ैल की फराख दिली पर अश कर उठा था। पापा अपना मोबाइल दें, यहाँ सब कपल तस्वीरें बना रहे हैं। हमने भी आपकी और मामा की तस्वीरें बनानी हैं। सब बच्चों ने इनके पास आकर शोर मचाना शुरू कर दिया था। नो, ज़रूरी नहीं, जो सब करे वो हम भी करें, कोई बात नहीं। बच्चों की बात मान ले, इनका दिल रह जाएगा। एल्फ ने इसकी बात टोक कर कहा तो मैकेनिकी अंदाज में आर्जिक ने अपना मोबाइल निकाला और बच्चों के आगे बढ़ा दिया। मोबाइल हासिल करके बच्चों के हाथ तो गोया हफ्ते कलीम की दौलत लग गई थी। एक दूसरे की तस्वीर बनाकर सब इन्होंने एल्फ और आर्जिक की एक साथ तस्वीर लेने के लिए शोर मचा रखा था। एल्फ तो उठकर खड़ी हो गई थी तो नाचार आर्जिक को भी उठकर एल्फ के पास आना पड़ा। पापा करीब हो जाए, मामा आपकी ही वाइफ हैं, एक बच्चे ने शरारती लहजे में कहा तो आर्जिक एक गहरी सांस भरते एल्फ के करीब हो गया था। पापा कमर पर हाथ रखें, वो इन दोनों को इंस्ट्रक्शंस दे रहे थे। बिलाखिर अरीबा को खुद आकर इन दोनों को यूं करीब करना पड़ा कि एल्फ चुई मुई सी नाजुक जान आर्जिक के एक बाजू के हिसार में मुक़ीद हो गई। बच्चों ने फटाफट 4 से 5 तस्वीरें निकाल ली थी। आर्जिक ने एक नज़र अपने पहलू पर डाली तो निगाह पलटना जैसे भूली गई थी। गुलाब चेहरे पर गुलाम सजाए वो चुई मुई सी बनी गुलाबी पंखड़ियों पर शर्मीली सी मुस्कान सजाए बच्चों की जानिब देख रही थी। ये मंजर इस कदर मुकम्मिल और हसीन व दिलकश था कि वो कई सानिये इस पर से अपनी निगाहें नहीं हटा पाया था। इसकी निगाहों की महवियत नोट करके एल्फ की दिल की धड़कनें बेतरतीब हुई थी और ये वही लम्हा था जब बच्चों ने कैमरा की आंख में ये मंजर महफूज किया था। एल्फ का दिल घबराया तो वो बेअख्तियार इस साहिर के जादू भरे हिसार से बाहर निकली थी। बस करो बच्चों, वी आर गेटिंग लेट, अब हमें घर जाना चाहिए। एल्फ ने वापस का ऐलान कर दिया तो बच्चों ने कुछ देर और खेलने की फरमाइश की जो कि एल्फ को मजबूरन इन्हें देनी पड़ी थी। कुछ देर मज़ीद खेल कूद मचाकर आर्जिक ने इन्हें आइसक्रीम खिलाई थी। वो एल्फ को इग्नोर करता रहा था कि वो इससे ये ना पूछ पाए कि इसके पास ये पैसे कहाँ से आए। शाम ढले वो घर लौट आए थे और वो आधे ही तबीयत खराबी का बहाना बनाकर अपने कमरे में बंद हो गया था।
पुरसाद कैफियत के सबब वाकई सर दर्द से फटता चला जा रहा था। अब भी रात के 11 बज चुके थे और नींद आंखों से कोसों दूर थी। इसने डिनर करने से भी मना कर दिया था। बेड पर चित लेटे वो अपने मोबाइल में मौजूद एक तस्वीर को मुसलसल देखे जा रहा था। इस तस्वीर में वो खुद को पूरी तरह से मुकम्मल महसूस कर रहा था, मगर ये मुकम्मल मंजर इसकी मंजिल नहीं थी। वो इसके बारे में सोचना नहीं चाहता था, मगर सोच रहा था। वो इसे अपने दिल में जगह नहीं देना चाहता था, मगर वो दिल के क्वाड जोर ज़बरदस्ती खोलकर अंदर जूतों समेत घुसी चली आ रही थी। वो इस पर अपना तमाम गुस्सा, गम निकाल देना चाहता था, मगर इसकी एक मुस्कुराहट तमाम गुस्सों को झाग की तरह बिठा देती थी। वो इससे नफरत करना चाहता था, मगर कर नहीं पा रहा था। वो इससे मोहब्बत नहीं करना चाहता था, मगर आर्जिक ने मोबाइल ऑफ करके बेड पर उछाला और हाथों से अपनी दुखती कनपटियां सहलाई थी। आंखें बंद करके एक रस्सी से झूलती लाश के बारे में नए सिरे से सोचना शुरू किया था कि अपने एसाब को अगला लहमल तरतीब देने के लिए चट्टानों सा मजबूत कर सके। मासूम लंच बॉक्स को देखते अचानक बारान के जहन में इनारा का चेहरा लहराया तो झटके से गाड़ी रोकी। वो अपने जहन में बनने वाले इस तस्वुर पर डर गया था, जहां वो फिर एक औरत को मासूम समझने की गलती कर रहा था और फिर इस पर डर रहा था। ओ नो, नॉट अगेन, इसने सख्ती से सोचते लंच बॉक्स को उठाते खिड़की से बाहर सड़क पर उछाल दिया था। अपनी हैसियत को काबू करने में बस पल भर लगा था। दिमाग ने लम्हे के 11वें हिस्से में इसे बाप की बेवकूफ़ याद दिलाई थी, जो इसके बाप को मौत के मुंह तक ले गई थी। अब वही गलती वो दोहरा रहा था। बारान ने अपनी मुठ्ठियां सख्ती से भींच ली। वो ये सब अपना वहशतनाक माजी कैसे भूल सकता था। वो माजी जो महज एक औरत की बेवफाई, झूठ, फरेब और मक्कारी की वजह से दर्दनाक अजाब में बदल चुका था। वो कुछ दिनों से अपना वो माजी कैसे भूल गया था। आखिर कैसे? सर झटकते गाड़ी वापस स्टार्ट की थी। वो जितनी नरमी दिखा सकता था दिखा चुका था। जितना इसके बारे में सोच लिया था इतना बहुत था। अब वो इसके मुतालिक सोचना भी नहीं चाहता था। 15 मिनट बाद गाड़ी जावियर की स्पोर्ट्स प्रोडक्शन फैक्ट्री के बाहर रुकी। गार्ड्स ने बारान की गाड़ी देखते दरवाज़ा खोल दिया था। आज जावियर ऑफिस से हट के फैक्ट्री में था और इसे यहाँ बुलाया था, मतलब बात बहुत ज़्यादा ख़ास थी। पैंट की जेब में हाथ डाले वो तेज़ी से अंदर बढ़ने लगा। ये 5 मंजिला फैक्ट्री थी जो बहुत बड़े ज़मीन हिस्से पर कायम थी, लेकिन इसमें लिफ्ट नहीं थी। बारान तेज़ी से सीढ़ियाँ फलांगने लगा। जावियर का ऑफिस 4th फ्लोर पर था। बिना दस्तक दिए वो जावियर के ऑफिस में दाखिल हुआ तो जावियर की नज़रों को दरवाजे की जानिब ठहरे पाया। खैरियत, इतनी इमरजेंसी में मुझे बुलवाया? मुझे लगता है सारे काम छोड़कर तुम्हारा पर्सनल असिस्टेंट बनना पड़ेगा मुझे। इसकी सड़ी हुई बोतली देखकर बारान मजाक का रंग देते जावियर के बराबर में ही सोफे पर बैठा। ऑफिस अलबत्ता छोटा था, मगर बहुत शानदार और खूबसूरत था। मुझे शादी करनी है बारान। बारान की बात के जवाब में इसने इंतहाई संजीदगी से कहा कि बारान को कुछ लम्हे सोचना पड़ा कि मुकाबिल मजाक भी इतनी संजीदगी से कर रहा है क्या? तुम मजाक कर रहे हो ना? बारान ने नासमझी से पूछा। मुझे इस लड़की से शायद मोहब्बत हो गई थी बारान। मैं दिन रात इसके मुतालिक सोच रहा था और अब मुझे इस तवायफ से शदीद नफरत हो गई है और अब भी मैं इसके मुतालिक सोच रहा हूँ। व्हाट द? वो सख्त झुंझलाते चिल्लाया और टेबल से कांच की ग्लास जमीन पर माथे उठ खड़ा हुआ था। कौन लड़की? बारान के माथे पर बल पड़े। वो हर नाम सुन सकता था, पर जावियर मिराज खानजादा के मुंह से जरमिश का नहीं। और अगर ऐसा था तो बारान दिशेर के सीने पर सांप लौटने वाले थे, जिसकी पादाश में वो इस चुड़ैल को जिंदा जमीन में गाड़ देने वाला था। वही कोठे वाली लड़की? जावियर का चेहरा मजीद सख्त हो गया था। अजीब सख्ती और कर्ब हलकोरे ले रहा था आंखों में। तो तुम इस लड़की की वजह से शादी करना चाहते हो? सीरियसली? एक बला से जान छुड़वाने के लिए दूसरा अजाब गले में डालोगे? बारान को अपने दोस्त की
احمقانہ باتوں پر اشتعال آنے لگا تھا۔ میں مرد ہوں باران، میرے کچھ جسمانی تقاضے ہیں، کچھ ضرورتیں ہیں میری، مجھے اپنی بیٹی کے لیے ماں چاہیے، میں کچھ بھی کر لوں اس کی ماں نہیں بن سکتا، اس کی ویسی کیئر نہیں کر سکتا جیسی ایک ماں کر سکتی ہے۔ زاویہ نے اس بار قدرے تحمل سے کہا، تو اس کا حل ہے میرے پاس، محمل کے لیے کوئی اچھی کیئر ٹیکر رکھ لیتے ہیں، اور تمہارے لیے میں اس زرمش سے خوبصورت لڑکی کا انتظام۔ باران مشتعل بھرے انداز میں تیزی سے بول ہی رہا تھا کہ زاویہ اس کی بات کاٹ گیا تھا۔ مجھے بیوی چاہیے باران، مجھے جسمانی و ذہنی سکون چاہیے، نہ کہ ڈپریشن۔ حرام چیز کبھی سکون نہیں دیتی۔ مجھے اپنے لیے ایک پاکیزہ لباس چاہیے، وہ لباس نہیں جو ہر کسی کے وجود سے اترا ہوا میلا ہو یا میرے وجود سے اتر کر کسی اور کے وجود کی زینت بنے۔ مجھے ایک پاک صاف لباس چاہیے جو صرف میرا ہو، سمجھے تم؟ مجھے بیوی چاہیے، رکھیل نہیں، کیونکہ نہ میں حرام کاری کر سکتا ہوں، نہ مجھے حرام جیسی کوئی بے سکونی چاہیے۔ زاویہ ایک ایک لفظ پر زور دیتا باران کی جانب جتاتی نظروں سے دیکھنے لگا۔ باران کو کہیں نہ کہیں اپنا چہرہ آئینے میں نظر آیا، یہی وجہ تھی کہ وہ لب بھیج گیا تھا۔ تو ٹھیک ہے، کر لو شادی، مجھے کیوں بتا رہے ہو؟ بظاہر عام سے مگر اندر سے دل جلانے انداز میں کہا تھا۔ تمہیں بتانے کا قصد یہ ہے کہ میرے لیے لڑکی تم ہی تلاش کرو گے، زمین آسمان ایک کرو یا کچھ بھی، مجھے ایک شریف لڑکی کا انتظام کر کے دو، چاہے غریب ہو، بدصورت ہو، جیسے بھی ہو، بس شریف اور پاک دامن پاک باز لڑکی ہو۔ زاویہ اپنا غصہ نکال کر اب پہلے سے نارمل ہوتا پرسکون انداز میں واپس بیٹھ گیا تھا۔ او نو، اور میری تو جیب میں پڑی ہیں پاک دامن لڑکیاں، باران نے تلخی سے کہا، اور زاویہ کی بات پر جب انارہ کا ہیولا اس کی آنکھوں کے پردے پر لہرایا تو اس کا دماغ مزید بھگ سے اڑتا سنسنا اٹھا۔ اسے اب تک اپنی زندگی میں ایک ہی پاک دامن لڑکی لگی تھی جس کا وہ پیر کا ناخن بھی کسی کو نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ میں کہاں سے لاؤں شریف لڑکی زاویہ؟ میرا اب تک کسی شریف لڑکی سے کوئی تعلق نہیں رہا۔ باران دل سے پہلے ہی جیلسی میں تپا بیٹھا تھا اس پر مقابل کی بے تکی فرمائش۔ یہ میرا کنسرن نہیں ہے باران، میں آج رات کو لندن جا رہا ہوں، 6 دن بعد میں واپس آؤں گا، اور پھر میں پہلا کام نکاح کرنے کا کروں گا۔ تمہیں میری شادی پر بہت اعتراضات ہیں تو لڑکی تم ہی ڈھونڈو گے، مجھے امید ہے تم ایک عدد شریف لڑکی ڈھونڈنے میں کامیاب رہو گے۔ زاویہ دھونس بھرے دو ٹوک فیصلہ سنا چکا تھا۔ باران کچھ دیر خاموشی سے زاویہ کو گھورنے کے بعد اٹھ کر آفس سے باہر نکل گیا تھا۔ یہی کسر رہ گئی تھی کہ میں اس کے لیے شریف لڑکی ڈھونڈوں، کہاں سے لاؤں شریف لڑکی؟ غصے سے جھنجھلاتے وہ باہر نکلا تھا۔ گاڑی سٹارٹ کرتے بھی ذہن میں زاویہ کی باتیں گھوم رہی تھی۔ ہائے، مصنوعی مسکراہٹ چہرے پر سجائے ضیاء نے قدم نورین اور اس کے کزن کے جانب بڑھائے تھے، جبکہ نورین تو اس کی آواز پر ایک دم ساکت ہوئی تھی، چہرے کی رنگت چند ثانیے کے لیے بدلی تھی۔ آپ کون؟ نورین کے کزن فرحان نے چونکتے ہوئے پوچھا، البتہ ضیاء کی چپتی ہوئی نظریں نورین پر ہی تھی۔ یہ تو مس نورین، آپ سے تعارف کروائیں گی؟ ضیاء کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ایہان نے بات میں حصہ ڈالا تھا۔ اندر کی بات تھی کہ اپنے دوست کی پسند جاننے کے بعد اسے خود بھی نورین کا کزن ایک آنکھ نہ بھایا تھا۔ ضیاء کی لہو جھلکاتی آنکھیں دیکھ کر دل کیا سامنے کھڑے اٹکل پچو سے بندے کو منظر سے کہیں غائب ہی کر دے، جو اس کے دوست کے مقابلے میں عجیب خونق سا دکھائی دے رہا تھا۔ یہ دونوں میرے کلاس فیلوز ہیں فرحان، نورین نے بمشکل مسکراتے سانس بحال کرتے کہا کہ ضیاء کی چپتی نظریں اسے عاجز کر رہی تھی۔ اسے ان نگاہوں سے عجیب گھبراہٹ سی محسوس ہو رہی تھی جس سے اس کا کانفیڈنس لیول بریک ہوا تھا۔ او اچھا، میں نورین کا کزن فرحان، اور ابھی فرحان اپنا تعارف کروا ہی رہا تھا کہ نورین ایک دم گڑبڑاتی درمیان میں بولی تھی، ہاں ضیاء اور ایہان یہ میرا کزن اور بہت اچھا دوست بھی ہے۔ ضیاء اور ایہان کو جتاتے اس نے اپنے کزن کو تنبیہ کرتی نظروں سے گھورا تھا۔ جواباً وہ ناسمجھی سے نورین کو دیکھنے لگا۔ ان کی نظروں کا یہ
बे आवाज़ मुकालमा देखकर जिया के सीने पर सांप लौटे लगे थे। बमुश्किल अपनी मुट्ठी भींचते खुद पर जब्त के पहाड़ बिठाए थे। एक्सक्यूज़ मी, हमें अब घर जाना है, लेट हो रहे हैं। जिया को मुकम्मल नज़रअंदाज करती एहान की तरफ रस्मी मुस्कुराहट उछालते वो अपने कज़न की कलाई करते बाहर ले गई थी। जिया ने सख्ती से अपनी आंखें भींचती कि बस न चला कि पूरे मॉल को आग की भट्टी में झोंक दे। बेबस ही तो था, वरना दिल तो नूरीन की सांसें रोकने का भी कर रहा था। जिया को तेजी से दुकान से बाहर निकलते देख एहान भी इसके पीछे भागा था। इसके बाद मजीद इस मॉल में ठहरना बेवकूफ़ी थी, पर बाहर आकर जो मंजर नज़रों का मुंतजर था वो देख एहान ने सख्ती से अपना माथा रगड़ा था। अलबत्ता जिया का चेहरा मुकम्मल सुर्ख हो चुका था। नूरीन अपने कज़न के साथ हंसती हुई बाइक पर बैठ रही थी। दरमियान में फासला न होने के बराबर था। कंधे पर एक हाथ रखे वो एक खुश हाल कपल लग रहे थे। मुझे घर छोड़ दें, वरना आज कुछ कर बैठूंगा। नूरीन के वहां से जाने के बाद चेहरे पर हाथ फेरते जिया ने धीमे लहजे में कहा तो एहान ने भी इसे तन्हाई देना बेहतर समझा। जिया को घर ड्रॉप करने के बाद वो काफ़ी देर तक जिया के पास रुका और फिर वो वापस मॉल आया था। लिफ्टिंग स्टेप्स पर चढ़ते वो तब थर्ड फ्लोर पर आया, जहां लेडी गारमेंट्स और फ्रॉक्स और मैक्सी की बड़ी शॉप थी। एहान ने कदम अंदर रखा तो अलग अलग डिज़ाइंस की बहुत सारी वैरायटी थी, पर एहान की नज़र सबसे लास्ट में पीछे की तरफ रखी डमी पर उठी थी, जिस पर प्लेन ब्लैक कलर की फर्शी मैक्सी थी और चोली पर ब्लैक ही स्टोन्स लगे थे। नीचे घेरे पर अलग से एक फ्लेयर थी जो मैक्सी के घेरे को मजीद बड़ा कर रही थी। जालीदार आस्तीन से वो सियाह रंग का लिबास पहली नज़र पे इसे भाया था। इस ड्रेस को पैक करवाते जहन दिल से जकड़ने में तुला हुआ था। मैं ये सिर्फ अपने रवैये की अजाले के लिए कर रहा हूँ, बस, खुद को मुतमईन करते हुए इसने हतमी नतीजे में कहा तो दिल और दिमाग दोनों पर सुकून हुए थे। वो वहाँ वो वहाँ से सीधा कोरियर सर्विस गया। मज़ीद इस सामान को अपने साथ रखता तो मुमकिन असरात थे कि सारे सामान को आग लगा देता कि जहन फिर सवाल उठाएगा। रास्ते में न जाने क्या सोचती कि एक फुल साइज़ की चॉकलेट भी गिफ्ट के साथ रख दी थी। कुछ सोचते ऊपर एक छोटी सी चिट लगाई थी जिस पर मुख्तसर लिखा था, हैप्पी एडवांस बर्थडे पिदी चुड़ैल। मैं दोस्त, ये लिखते एहान बेसाख्ता मुस्कुराया था। ये सब टीन एजर्स वाली हरकतें थी, पर इसे मज़े दे रही थी। ये सब दिलचस्प लग रहा था। पहली बार कुछ करते इसके दिल में कोई खलिश, कोई कसक नहीं उठी थी। यूँ भी अगर ख्वाहिशात की कला बाकी रह जाए तो वो तमाम उम्र कायम रहती है। कोरियर नोमान अली के एड्रेस पर भेजने के बाद वो मुतमईन सा घर आया था। जावियर खानजादा लंदन जा चुका था। 2 दिन गुजर चुके थे और इन 2 दिनों में बारहान दिलशेर घर की जगह जावियर के अपार्टमेंट में क़ायम वज़ीर था। यूँ भी वो पहले भी कई कई दिन घर नहीं जाता था, लेकिन अब इस घर से दूर रहना ज़रूरी था। इस वक्त वो अपने ऑफिस में बैठा जावियर के मुताल्लिक़ ही सोच रहा था कि ऐसी दबोसी शरीफ और क़द्रे डरपोक लड़की कहाँ से लाई जाए जिससे जावियर मिराज खानजादा को बांटना ना पड़े, जिससे इसका निकाह भी हो जाए, जावियर समेत महमल की ज़रूरत भी पूरी हो जाए और जावियर जिसे इतनी अहमियत ना ही जावियर खानजादा को इससे मोहब्बत भी ना हो। कि बारहान दिलशेर की ज़िंदगी में 2-3 गिने चुने ही तो ऐसे लोग थे जिन्हें वो किसी के साथ भी बांटना नहीं चाहता था। इस लिस्ट में एहान, जावियर, एल्फ और अब एक और वजूद भी शामिल हो चुका था। शायद अभी वो इन्हें सोचों में था कि ऑफिस के दस्तक दरवाजे पर दस्तक हुई थी। आ जाओ, गहरी सांस भरते बारहान ने जहन झटका जब ऑफिस का सीनियर एम्प्लॉय इबाद इजाज़त मिलने पर ऑफिस में दाखिल हुआ। सर, मैंने छुट्टी की दरख्वास्त दी थी, इबाद ने मुद्दा बयान किया था।
मंजूर नहीं हो सकती, ऑफिस में बहुत काम है, बारान ने बेतासुर लहजे में कहा। सर मेरी मजबूरी है, छोटी छुट्टी ज़रूरी है। इबाद ने मुतलजी अंदाज अपनाते आजिजी से कहा। क्या मजबूरी है? कुर्सी की पुर से टेक लगाते बारान ने आईब्रो उचकाते पूछा। सर मेरा निकाह है कल। इबाद के कहने पर बारान ने आंखें स्केट कर इसे देखा था। तुम्हारी शादी तो हो चुकी थी गालिबन। बारान हैरान था। यहाँ वो एक शादी पर यकीन नहीं रख पा रहा था और लोग दो दो कर रहे थे। जी सर, दूसरी है। इबाद ने ऐसे कहा गोया कोई जुर्म कबूल किया। यानी तुम्हारी पहली बीवी भी धोखेबाज निकली, मकार निकली। अब दूसरी से लक आजमा रहे हो। स्ट्रेंज, मुझे यकीन नहीं आ रहा आजकल के मर्द औरतों के सामने इतने बेबस क्यों हो गए हैं कि इन पर अंधा एतबार कर बैठते हैं। बारान दिलशेर को अब इबाद से भी शदीद कोफत महसूस हुई थी। सॉरी सर, पर मेरी बीवी मकार या धोखेबाज नहीं है। वो मेरे साथ बहुत मुखलिस है और मुझसे मोहब्बत करने वाली है। इबाद ने तिल मिलाते कहा था। वो जानता था इसके बॉस का लड़कियों से चिढ़ थी, पर यह हक नहीं था कि किसी दूसरे की बीवी को मक्कार या धोखेबाज बोले। अच्छा अच्छा, यानी तुम धोखेबाजी कर रहे हो। एक के होते दूसरे से मोहब्बत। अगेन वेरी स्ट्रेंज। बारान ने नफ़ी में सिर हिलाते अफसोस से कहा। इस जावियर खच्चर की फरमाइश ने दिमाग की माँ बहन करके रख दी थी। नहीं तो बारान दिलशेर किसी मामूली एम्प्लॉय को इतना मुंह लगाता, कोई देखता तो इसका तो हार्ट फेल हो जाता। मेरी मजबूरी है सर, मुझे पर किसी का एहसान है, वो एहसान चुकाने की मद में मुझे इस लड़की से शादी करनी पड़ रही है। वो लड़की बहुत गरीब, लाचार और मजबूर है। मेरे पास इनकार की गुंजाइश नहीं है। बात मोहब्बत की है तो मेरे मोहब्बत मेरी बीवी पर तमाम हो गई है। मैं तो ये सोच कर खौफजदा हूँ कि जब मेरी बीवी को इस बात का इल्म होगा तो अपनी मोहब्बत कैसे बचाऊँगा। इबाद ने बारान दिलशेर को शाहिदा बेगम के एहसानात का जिक्र करते बात की सारी तफसीलात अपने पास को गोशो गुजार कर दी थी। वो बताते हुए गमगीन हो चुका था, इस बात से अनजान कि इसके सामने बैठे शैतानी दिमाग के मालिक बारान दिलशेर के दिमाग में क्या खिचड़ी पक रही है। इस सिलसिले में अगर मैं तुम्हारी कोई मदद करूं तो? बारान ने फातिहाना मुस्कुराहट चेहरे पर सजाते पूछा। गरीब बेसहारा लड़की को सहारा मिल जाता और इसके दोस्त की ज़रूरत भी पूरी हो जाती, और वो एहसानात तले दबी लड़की कभी इनके सामने सर ना उठा पाती, ना ही जावियर के दिल में अपनी जगह बना पाएगी। कैसी मदद सर? इबाद ने चौंक के पूछा। वैसे इसे इस शख्स से भलाई की कोई उम्मीद नहीं थी। मेरे दोस्त को शादी करनी है, वो किसी शरीफ लड़की की तलाश में है। जावियर खानजादा सिर्फ लड़की की शराफत की जमानत चाहता है, बाकी और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। मसला शक्ल व सूरत की भी कोई डिमांड नहीं है, और चाहत गरीब हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बारान की बात सुनते इबाद का मुंह पूरा का पूरा खुल गया था। जावियर खानजादा भला कौन, इसे कौन नहीं जानता था। सर, जावियर मिराज खानजादा साहब। इबाद ने चौंकते तस्दीक चाही थी। जवाबन बारान ने इस बात में सर हिलाया। सर, ये तो फिर मेरी और इस लड़की की दोनों की खुशकिस्मती होगी कि मैं एक अनचाहत बोझ से बच जाऊं, और जावियर साहब का भी काम हो जाएगा। मुझे शाहिदा आंटी ने बताया वो लड़की बहुत पाकीज़ा और नेक है। इसकी सौतेली माँ अपने निकम्मे हड हराम बेटे से इसकी शादी करवाने के लिए इससे नाहक बदनाम करती है ताकि कोई इससे शादी ना करे। ये बात का बस न चला कि बारान काय हाथ चूम डाले थे कि 3 दिन से वो इसी जहनी डिप्रेशन में था कि अपनी बीवी और बेटी को कैसे मनाएगा, इस सारी सूरत हाल से कैसे निपटेगा। ठीक है, फिर तुम बात कर लो इन लोगों से। 1 हफ्ते बाद जावियर वापस आएगा तो निकाह कर लेंगे। अपने जहन से बारान को बोझ उतरता हुआ महसूस हुआ, लेकिन ये बात की अगली बात पर परेशान कर गई थी इसे। सर, नेक्स्ट वीक नहीं, कल जुमा
को ही निकाह होगा। जावियर साहब को वापस आना पड़ेगा। मैं तमाम सूरत हाल आपको बता चुका हूँ। इस लड़की की सौतेली माँ ज़बरदस्ती इस लड़की का निकाह अपने ख़राब बेटे से कर देगी। वो लड़की बहुत मजलूम और मजबूर है, बहुत बड़ी मुसीबत में फंसी है, बहुत बड़ी मुसीबत में फंसी है। इसी मुसीबत से निकालने के लिए ही तो शाहिदा आंटी इसका इतना इमरजेंसी में मुझसे निकाह करना चाहती थी। इबाद ने सिफारिशी अंदाज में कहा तो कुछ देर सोचने के बाद बारा ने इस बात में सर हिलाया। वो कल तक इस लड़की का तमाम शिजरा नसब तक खंगालने वाला था ताकि वो जान सके कि वो लड़की कितनी नेक और शरीफ है, लेकिन वो ये भी जानता था कि इबाद के कहे के मुताबिक वो लड़की अपने मोहल्ले में कम अज़ कम काफ़ी बदनाम हो गई। अब इसे ये मालूम करना था कि क्या इसकी सौतेली माँ है, और अगर ये सच होता तो मतलब इबाद सच बोल रहा है, वो लड़की ही मजलूम है। ठीक है, सब कुछ प्लान के मुताबिक ही करो। अपनी आंटी को आगाह कर दो कि इस लड़की की शादी तुमसे नहीं जावियार से होगी, क्योंकि तुम शादीशुदा हो, और इन्हें जावियार के बारे में सब कुछ बता दो। कल गाड़ी भिजवा देना, वो लोग मेरे अपार्टमेंट में आ जाएंगे निकाह के लिए। बारान ने कहा तो इबाद खुशी से इस बात में सर हिलाता बाहर चला गया। अब इसे शाहिदा बेगम से बात करनी थी। अंदर बारान ने एक पुरसुकून सी गहरी सांस खारिज करते जावियार को कॉल मिलाई थी, जो तीसरी बेल पर उठा ली गई थी। तो मिस्टर जावियर खानज़ादा मुबारक हो। कल जुमे को आपका निकाह है एक इंतहाई शरीफ मजलूम लड़की से, क्योंकि मैंने वो गोहर नायाब ढूंढ लिया है तुम्हारे लिए, बारान ने खुशी से बताया। तो दूसरी जानिब जावियर का दिल पत्थर हुआ था। इस पत्थर दिल पर ज़रब तो इस नाजुक दिलबरा ने लगाई थी, जो कभी मोहब्बत तो कभी नफ़रत के बहाने इसके जहन से चिपक सी गई थी कि सात समंदर पार भी वो ऑक्टोपस की तरह दिल व दिमाग को जकड़ी इसके सोचों को खुद से दूर झटक नहीं पाया था। अब भी निकाह का सुन दिल में अजीब सी हलचल मच रही थी। कल निकाह कैसे होगा? मुझे आने में एक हफ्ता लगेगा, मुमकिन है इससे ज़्यादा लग जाए। जाविया ने टालना चाहा। दिल ही ने अचानक जिद पकड़ी थी। बेशक नफरत सही, पर वही लड़की चाहिए। हाँ, वही चाहिए थी। तो इसमें क्या मुश्किल है? तुम मेरे भाई कल पहली फ़्लाइट पकड़ कर यहाँ पहुँच जाओ, टिकट के पैसे मैं दे दूँगा। फिर अपने सो कॉल्ड ज़रूरी काम निपटाने के लिए निकाह के फ़ौरन बाद वापस दफ़ा हो जाना, क्योंकि मैंने बहुत मुश्किल से शरीफ लड़की ढूंढी है। बेचारी मजलूम है, सौतेली माँ बहुत जुल्म करती है और इसकी शादी ज़बरदस्ती अपने निकम्मे जवारी बेटे से करवा रही है। मैं ज़बान दे चुका हूँ जावियर, इसके लिए अब पीछे हटने का सवाल ही पैदा नहीं होता, बारान ने फैसला कुन अंदाज में कहा। जावियर का डगमगाना इसे गुस्सा दिला रहा था। वो लड़की जिस्म फरोशी पर मान गई थी। ये कहने के बावजूद इसका पागल दोस्त इस तवाइफ के पीछे पागल हो रहा था। बात ही गुस्से की थी। बारहान दिलशेर के दिमाग में हल्के हल्के धमाके से होने लगे थे। ठीक है, आ जाऊंगा, कहते साथ जाविया राब्ता मुनक़त कर गया था। सीने में उबाल उठ रहे थे। कोई चीज़ अंदर से बुरी तरह से झंझोड़ रही थी, पर वो अपने नफ्स का गुलाम नहीं बन सकता था, इसीलिए निकाह पर राज़ी हो गया था। इस दिन घर वापस आकर जरबिश ने अपने सारे ज़ख्म फिर से नोच डाले थे, ताकि जावियर खानज़ादा के अल्फाज की जलन इस जिस्मानी जलन से दब जाए जो आज इस शख्स ने इसे दी थी। वो नफ़रत करती थी जावियर खानज़ादा से, शदीद और बेइंतहा नफ़रत। और क्यों ना करती? क्यों वो शख्स अपने अल्फाज के तीरों से लहू लुहान करते अनजानी दुश्मनी निभा गया था। शाहिदा बेगम दोबारा इसे शॉपिंग पर ले जाना चाहती थी, पर जरमिश ने साफ इनकार कर दिया। तो वो खुद ही एक सादा नफीस सफ़ेद लिबास और लाल घूंघट ले आई थी। देखते देखते जुमा आन पहुंचा था। या तो फराज से निकाह होकर ज़िंदगी यकीनन बर्बाद होनी थी, या शाहिदा बेगम के जानने वाले लड़के से शादी होकर नसीब पर एक और जुआ खेला जाने वाला था। शाहिदा बेगम शबाना को ये कहते जरमिश को अपने घर ले आई थी कि रात जरमिश और फराज का निकाह है, तो जरमिश का निकाह इसके घर से होगा। शबाना भी मान गई थी।
گزشتہ رات ہی عباد نے شاہدہ بیگم کو اس بات سے آگاہ کیا تھا کہ زرمش سے وہ نکاح نہیں کر سکتا کیونکہ وہ شادی شدہ ہے، ایک بچی کا باپ ہے۔ شاہدہ بیگم کو یہ سن کر دھچکا لگا تھا کیونکہ یہ بات ان کے علم میں تھی ہی نہیں کہ عباد شادی شدہ ہے۔ عباد نے اس نکاح سے معذرت کرتے ہوئے انہیں دوسرا آپشن دیا تھا اور اس نے انہیں گارنٹی بھی دے دی تھی کہ وہ لڑکی کی ذمہ داری پوری طرح نبھاتے نکاح کے بعد بھی اس بات کا خیال رکھے گا کہ زرمش اپنے گھر میں خوش ہے بھی کہ نہیں۔ عباد نے انہیں بتایا تھا کہ وہ تو نہیں مگر ملک کی نامور شخصیت اس سے نکاح پر رضامند ہے، ساتھ اس بات کی یقین دہانی کروائی تھی کہ اس کے پیچھے ان کا کوئی مقصد نہیں، وہ شادی کے لیے صرف ایک شریف لڑکی چاہتے ہیں۔ پلک جھپکتے دن تمام ہوا تھا اور جمعہ بھی آ گیا تھا۔ وہ علایا کے ساتھ اس کے کمرے میں نکاح کے جوڑے میں عجیب مزاحمت کیفیت کے ساتھ سجی بیٹھی تھی۔ شاہدہ بیگم ایک ہاتھ میں فون تھامے دوسرے میں اس کے لیے ایک بڑی شال لیے اس کمرے میں آئی تھی۔ انہوں نے اشارہ کیا، شاید عباد کی گاڑی انہیں لینے آن پہنچی تھی۔ زرمش کا دل بری طرح سے دھڑکا تھا۔ کیا ہونے والا تھا کیا پتا، زندگی کے اتنے بڑے فیصلے کو جوئے کی طرح کھیل گئی تھی۔ شاہدہ بیگم اس پر علایا کی سیاہ شال اوڑھتے چپتی چپاتی اسے باہر لے کر نکلی تھی۔ وہ جلدی سے بلیک BMW میں بیٹھی تھی۔ اتنی بڑی گاڑی دیکھ کر زرمش کی گھبراہٹ میں مزید اضافہ ہوا تھا، لیکن جب عباد نے نرمی اور بے تحاشا احترام سے شاہدہ بیگم سے مختلف باتیں کی اور انہیں تسلیاں دی تو وہ بھی قدرے پرسکون ہو گئی۔ ادھر زاویہ سرد و سپاٹ سے تاثرات چہرے پر سجائے باران کے اپارٹمنٹ میں باران کے بیڈ روم میں موجود تھا۔ باران اس کے سامنے بیٹھا مسلسل لیپ ٹاپ پر کوئی کام کر رہا تھا اور وہ موبائل میں اسکرولنگ کرتا خود کو بظاہر مصروف دکھانے کی ناکام کوشش کر رہا تھا، مگر یہ بھی سچ تھا کہ اس کے انگ انگ سے بے چینی جھلکتی۔ باران دلشیر کو خواہ مخواہ جلتے توے پر بٹھا رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں دروازے پر دستک ہوئی تو باران نے آنے والے کو اندر آنے کی اجازت دی۔ دروازہ کھول کر عباد اندر داخل ہوا تھا۔ سر، شاہدہ آنٹی اور دلہن میڈم کو میں لے آیا ہوں، انہیں ڈرائنگ روم میں بٹھایا ہے، اگر تیاری مکمل ہے تو بسم اللہ کریں، عباد نے عاجزی سے کہا تھا اور رشک آمیز انداز میں سامنے بلیک ڈنر سوٹ میں لاتعلق سے بنے بیٹھے اس یونانی دیوتا کو غور سے دیکھا تھا۔ تمام تیاری مکمل ہے، دلہن کی جانب سے تم ہی گواہ بنو کیونکہ لڑکی کی آنٹی نے غالباً تمہیں اس کی گزارش کی ہے۔ باران دلشیر نے خلاف عادت نرمی سے کہا تو عباد نے اسبات میں سر ہلایا۔ کچھ ہی دیر میں نکاح شروع ہوا۔ تمام گواہوں کے موجودگی میں نکاح شروع ہونے لگا تھا۔ جب کچھ سوچتے باران ٹھہر گیا تھا۔ زاویہ، اگر تم ایک بار لڑکی کو دیکھنا چاہتے ہو تو۔ باران کی بات وہ درمیان میں اچک گیا تھا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں، میں اس لڑکی کی شکل دیکھ کر اس سے شادی نہیں کر رہا باران، اور اب کوئی حسن مجھے اپنی جانب متوجہ نہیں کر سکتا۔ زاویہ کے جواب پر وہ لب بھینچتے خاموش ہو گیا تھا، پر اصل جھٹکا باران اور زاویہ کو نکاح کے وقت اس لڑکی کا نام سن کر لگا تھا۔ جب مولوی صاحب نے زرمش نامی لڑکی کی زاویہ میراج خانزادہ کو اس کے نکاح میں قبولیت کی رضامندی لینی چاہی، اول جھٹکا زاویہ کو لگا تھا، مگر وہ جانتا تھا دنیا دو ہو سکتی ہے، مگر وہ لڑکی اس کے آس پاس نہیں بھٹک سکتی۔ سو دل نے تڑپ کر دعائیں دی کہ یہ کوئی اور ہے۔ باران نے بھی یہ کہہ کر خود کو تسلی دے دی کہ ہزاروں لوگوں کے ایک جیسے نام ہوتے ہیں، یہ محض ایک اتفاق ہے۔ وہیں دوسری طرف زاویہ خانزادہ کو اپنی قسمت پر ہنسی آئی تھی۔ جس لڑکی کو بلانے کے لیے وہ یہ نکاح کر رہا تھا، اسی کے نام کی لڑکی اس کی بیوی بن رہی تھی۔ کیا دردناک مذاق تھا! بالآخر نکاح ہو گیا تھا۔ اسے نکاح کے بعد واپس لندن جانا تھا، یا شاید اپنے درد اور وحشت سے
جائے فرار تلاش کرنی تھی۔ نکاح کے بعد زاویہ نے ابھی زرمش کو اس کے اپنے گھر لے جانے سے انکار کر دیا تھا اور باران سے کہا تھا جب تک وہ واپس نہیں آتا زرمش کو اس کے اپارٹمنٹ میں چھوڑ دے۔ ایک ملازمہ اور ضرورت کے سامان کے ساتھ وہ پہلے محمل سے زرمش کو متعارف کروانا چاہتا تھا۔ اگر محمل اسے محبت سے قبول کرتی تو وہ زرمش کو مینشن لے جانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ نکاح سے پہلے جو قدم ڈگمگا رہے تھے وہ نکاح کے بعد سنبھل گئے تھے۔ اب پیچھے ہٹنے کی گنجائش نہیں تھی۔ اگرچہ اس لڑکی سے کبھی کبھی محبت نہ کر سکے پر اس مظلوم لڑکی کو سہارا تو دینا تھا، مضبوط سہارا۔ یہ ایک انجان سا محل نما گھر تھا۔ زرمش بت بنی بیٹھی تھی۔ آج اس کے حق میں فیصلہ ہونا تھا پر وہ بالکل سن تھی۔ نہ جانے کب قاضی رازداری سے آیا تھا اور اس کا نکاح ہوا تھا۔ نکاح کے بول جب پڑھے جا رہے تھے تو اس کے ذہن میں کوٹھے کے وہ لمحات گھوم رہے تھے جب کوٹھے کی لڑکیاں اس کی کمر کو بے داغ کرنے کے لیے مرہم لگا رہی تھی۔ وہ اپنی پوری دلی رضامندی سے مگر غائب دماغی کے ساتھ ایک انجان شخص کا ساتھ اپنے پورے ہوش و حواس میں قبول کر رہی تھی جو اس شرط پر اس سے نکاح کر رہا تھا کہ وہ پاکیزہ اور باکردار ہے۔ یہ سن کر اس کی آنکھوں کے سامنے اپنی کمر کے زخم گردش کر رہے تھے۔ جب وہی کمر اس کا شوہر دیکھتا تو وہ کیا جواب دیتی اسے؟ کس نے دیے یہ زخم؟ آخر کیا ہوا تھا اس کے ساتھ؟ آنکھوں میں آنسو بھرے وہ اپنے ہی خیالوں میں گم تھی جب زرمش نے علاء کی ماں نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا تھا تو زرمش نے فوراً قبول کہا، یہ جانے بغیر کہ وہ کس کے نکاح میں جا رہی ہیں۔ جس طرح نکاح شروع ہوا تھا اسی طرح ختم ہوا۔ وہ ویسے ہی بے خبر غائب دماغی اپنے نصیب کو سوچتی بیٹھی رہی۔ جب علاء نے اس کے سر پر بڑی سی چادر ڈالی، اس کا سر چومتے ڈھیروں دعائیں اس کی جھولی میں ڈالیں۔ شاہدہ بیگم بھی خوشی سے نہال تھی کہ آج اس معصوم لڑکی کو اس جہنم سے نجات مل گئی تھی۔ وہ گھر جا کر ڈنکی کی چوٹ پر کہنے والی تھی کہ انہوں نے زرمش کا نکاح اپنی مرضی سے کروا دیا ہے۔ شاہدہ بیگم کو عجیب لگا کہ دولہے میاں اب تک کیوں زہراز بنے اندر بیٹھے ہیں، باہر کیوں نہیں آئے اور ان سے ملا بھی نہیں۔ کچھ دیر بعد انہوں نے زرمش کو اس گاڑی میں بٹھایا جس کا ڈرائیور فی الوقت اب عباد تھا۔ باران دلشیر نے عباد کی ہی ڈیوٹی لگائی تھی کہ وہ زرمش کو زاویہ کے اپارٹمنٹ میں چھوڑ آئے۔ پھر شاہدہ بیگم اندر گئیں اور زاویہ سے مل کر آئی تھی۔ علاء اور شاہدہ بیگم زرمش کے ساتھ ہی اس کی چیزیں گھر کی تھوڑی بہت سیٹنگ وغیرہ کروانے کے بعد اپارٹمنٹ چلی گئی تھی۔ علاء اور شاہدہ بیگم زرمش کے ساتھ ہی اس کی چیزوں گھر کی تھوڑی بہت سیٹنگ وغیرہ کروانے اپارٹمنٹ چلی گئی۔ وہ آج یونیورسٹی آیا تھا۔ ضیا کلاس میں آیا تو ایک خالی چیئر تیسرے دن بھی خالی منہ چڑھا رہی تھی۔ کلاس سے دل اچاٹ ہوا تھا۔ بقول اس کے وہ دور رہ کر خود پر قابو پانا چاہتا تھا۔ لاسٹ سیمسٹر تھا، وہ اسے اس کے بعد بس نظر ہی نہ آتی اور پھر وہ اسے بالکل بھول جاتا، مگر سب کچھ الٹا ہو گیا تھا۔ وہ تو سینے میں سانسیں ہی الجھا گئی تھی۔ یوں ہی باقی کے پیریڈ لیے بغیر وہ گھر واپس آ گیا تھا۔ رات تک تو اس کا پارا بری طرح سے چڑھ چکا تھا کہ چین سکون سب برباد ہو چکا تھا۔ بے نیاز بننے کی بلا کی اداکاری کرنے کے باوجود وہ اپنی اداکاری سے مطمئن نہیں تھا کیونکہ وہ اداکاری ہی تھی چاہے جتنی بھی اچھی کیوں نہ ہوتی، جبکہ دل تو اندر سے بلک رہا تھا۔ پورے 3 دن سے وہ یونیورسٹی سے غائب تھی۔ رات کا 1 بج رہا تھا اور وہ سوئمنگ پول کے کنارے بیٹھا بے مقصد اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے پاس زال نورین کا نمبر تھا۔ نورین اس کے کلاس کے گروپ میں ایڈ تھی۔ ایک پل کو خیال آیا کہ فون کر کے خیریت دریافت کر کے پھر فوراً خیال جھٹک دیا، خود ہی تو دور رہنے کا حکم صادر کیا تھا، خود کیسے رابطہ کرتا؟ انا آڑے آ رہی تھی۔ پہلے وہ سامنے آتی تھی تو تکلیف تھی اسے اور اب اس کی نگاہوں سے کہیں اوجھل تھی تو بھی کہیں سکون نہیں مل رہا تھا۔ پھر کچھ سوچتے ثنا کو میسج کرنے کا سوچا۔ واٹس ایپ کھولنے وہ بہت سستی سے ثنا کا نام ٹائپ کرنے لگا۔ ایک کشمکش دل و دماغ پر طاری تھی۔
دماغ کہہ رہا تھا ہرگز ثنا کو میسج نہ کرو، اور دل اکسا رہا تھا کہ ایک بار میسج کر کے خیریت پوچھ لو۔ بہرحال کچھ نہ سمجھ آنے پر اس نے واٹس ایپ کی ڈی پی پر کلک کر دیا تھا، جہاں ایک ہری لائن چمک رہی تھی جو اسٹیٹس اپ ڈیٹ کی تھی۔ وہ اسٹیٹس دیکھنے کا عادی نہیں تھا۔ اسٹیٹس لگاتا بھی صرف عید تہوار پر تھا کہ سب کو اجتماعی وش کر دے، پر وقت گزاری کے لیے بیزاری سے ثنا کے اسٹیٹس دیکھنے لگا۔ وہ کسی شادی میں تھی شاید، الگ الگ پوز سے اپنی تصاویر اسٹیٹس پر لگائی تھی۔ وہ کوفت سے آگے بڑھنے لگا۔ ایک تصویر میں ثنا برائٹ کے ساتھ بیٹھی تھی۔ وہ تصویر بھی آگے بڑھا دی، لیکن پھر اگلے ہی لمحے میں فوراً اسٹیٹس بیک کیا اور پکچر کو زوم کیا تو زوردار قسم کا جھٹکا لگا کہ وہ جو بیٹھا ہوا تھا اٹھ کھڑا ہوا تھا، جیسے پورا وجود زلزلوں کی زد میں آیا ہو۔ وہ نازک سی لڑکی جو باریک سے جالی دار دوپٹے کو سر پر ٹکائے سرمئی نفیس میک اپ میں تھی، وہ کوئی اور نہیں زوال نور تھی۔ وہ شاید یقین نہ کرتا کہ وہی دلہن ہے، پر نیچے واضح کیپشن تھا، میری بیسٹی کی منگنی اور مبارکباد اور بیسٹ وشز۔ اچانک ہواؤں کا رخ بدل سا گیا تھا۔ ضیا کو وہ ٹھنڈی ہوائیں بھی آگ کے شعلوں سی جلن کی طرح چبھنے لگی تھی۔ تن بدن میں شعلے بھڑک اٹھے تھے۔ اپنے بالوں کو مٹھی میں دبوچتے وہ تصاویر آگے بڑھانے لگا تھا۔ آگے زوال نور کی تصاویر، 3 تصاویر تھی جس میں وہ بے پناہ حسین لگ رہی تھی، پر ضیا کا دل کیا اس کے وجود پر سجی ہر آرائش کو نوچ کر پھینک آئے۔ وہ سجی بیٹھی تھی، وہ بھی کسی اور کے نام پر۔ ایک تصویر پر تو انتہا ہو گئی تھی کہ زوال نور کے برابر میں اس کا منگیتر بیٹھا تھا۔ ضیا نے غور سے اس لڑکے کو دیکھا۔ وہ پہچان گیا تھا، یہ وہی لڑکا تھا جس کی وجہ سے نورین گاڑی میں چھپی تھی۔ خون میں شرارے پھوٹنے لگے تھے، ایسا لگ رہا تھا لہو کی جگہ رگوں میں لاوا بہنے لگا ہے۔ دل کیا سب تہس نہس کر ڈالے۔ فون تیش میں اشتعال سے پول میں پھینک دیا تھا اور اپنے بال تھامتے اندر اٹھتے وبال کو دبانے لگا۔ ہاؤ ڈیئر شی! پھولی سانسوں سے پول کے کنارے چکر کاٹتے اس کا بس نہ چلا۔ وہ نورین کو سامنے کھڑا کر کے اور اس کی جان لے لے، میرا سکون برباد کر کے کسی اور کے نام پر سجی بیٹھی ہے، وہ ایسی ہمت بھی کیسے کر سکتی ہے، ڈیم اٹ! پول کے کنارے پر رکھی ٹیبل، کرسی اور باقی سامان سب وہ پاؤں سے ٹھوکر مارتے گرا چکا تھا۔ ملازم اور گارڈز پیچھے کھڑے تھے، پر کسی کی ہمت نہیں تھی کہ اسے روکنے کی جرات کرے۔ ہاؤ ڈیئر شی! ضیا، وہ بے وقوف لڑکی تمہیں بے وقوف بنا گئی۔ نہ جانے کیوں یہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی، جبکہ وہ تو خود نورین کو دور کر چکا تھا۔ اسے بار بار خود سے دور رہنے کے نصیحتیں کرنے والا، اس کے بغیر بتائے کسی کو قبول کرنے پر لان کی ہر چیز جیسے برباد کر رہا تھا۔ شاید اس لمحے یہ اطمینان تھا کہ اگر وہ اس کی نہیں تھی تو کسی اور کی بھی نہیں، پر اب تو وہ کسی اور کی ہو رہی تھی۔ آدھا گھنٹہ چیزوں پر اپنا ابال نکالنے کے بعد وہ پول کے کنارے بیٹھ گیا تھا۔ غصہ تو اب بھی ٹھنڈا نہیں ہوا تھا، بلکہ لمحہ بہ لمحہ مزید خون کھولنے لگا تھا۔ وہ پول میں چھلانگ لگا گیا تھا، پول کے درمیان میں جا کر فون تلاش کر کے پول سے نکلا اور پھر فون ان لاک کرتے موبائل کا کانٹیکٹس نکالے۔ زوال نورین کا نمبر نورین کے نام سے سیو تھا۔ اگلے ہی لمحے بنا وقت اور موقع دیکھے کال ملاتے فون کان سے لگایا۔ بیل بج کر بند ہو گئی، پر وہ فون ریسیو نہ ہوا۔ ضیا بھی شاید ضد پر بیٹھا، مستقل 3 بیل پر کال ملائی تو چوتھی پر کال ریسیو کر لی گئی تھی۔ ہیلو! نیند کی خمار میں ڈوبی نشیلی آواز۔ ضیا نے گہری سانس لیتے آنکھیں بند کی تھی، دل و جان میں سرور سا دوڑنے لگا تھا۔ 3 دن سے یہ آواز سننے کے لیے وہ ترس گیا تھا، لیکن پھر نورین کا کارنامہ یاد کرتے پھر سے غصے سے ابال اٹھنے لگے۔ ہیلو! ضیا نے قدرے غصے سے کہا، پر جواب انتہائی جان لیوا تھا کہ وہ ماہی بے آب کی طرح تڑپ اٹھا تھا۔
فرحان مجھے بہت نیند آ رہی ہے، ہم کل بات کریں گے۔ نورین نے نیند کے باعث شاید نمبر نہیں دیکھا تھا، صرف مردانہ آواز پر وہ اپنے منگیتر کو گمان کر گئی تھی۔ زوال نورین میں ضیا دانت پیستے تعارف کروانے ہی لگا تھا کہ وہ پھر بول اٹھی تھی، پلیز فرحان، رات 11 بج تک باتیں کی تو ہیں، آپ جانتے ہیں مجھے لیٹ نائٹ تک باتیں کرنا پسند نہیں، اب مجھے نیند آ رہی ہے، کل یونی ہے، سوری، کل بات کریں گے۔ وہ غنودگی میں کہتی فون کاٹ چکی تھی، جبکہ ضیا کی سوئی تو اسی بات پر اٹکی گئی تھی کہ وہ اتنی کم گو لڑکی رات 11 بجے تک کسی غیر سے بات کرتی رہی تھی۔ یہ بات جلتے پر تیل کا کام کر گئی تھی۔ بہت مشکل سے منہ پر ہاتھ پھیرتے فون کو ہاتھ میں جکڑا تھا۔ تصور کیا کہ فون نہیں، فرحان کی گردن ہے۔ تم کل یونیورسٹی آؤ نورین، پھر بتاؤں گا میں تمہیں۔ فون پر بات کرنا دور، فون استعمال کرنے سے بھی ڈرو گی۔ ایک دھماکے سے اپنا فون زمین پر مار کر چکنا چور کرتے وہ طیش میں دہاڑا تھا۔ محبت یوں بھی خاص ہوتی، دل مخلص سے ہی انتقام لیتے ہیں، دل مخلص سے ہی انتقام لیتے ہیں، باہم ایک ہی ہیں عاشق و مجنوں، ہوش نہیں رہتا خود کا کہ دل یار پر زندگی تمام ہوتی ہے۔ پکنک سے واپس آئے گھنٹہ گزر چکا تھا، وہ اپنے کمرے میں بند تھا۔ ایک چیز جو اسے بے قرار کر رہی تھی وہ یہ کہ ایلف اس سے نظریں چرا رہی تھی، پر کیوں؟ کیا اس کا گیم کام کر رہا تھا؟ ایلف اس کے لیے غیر معمولی جذبات رکھ رہی تھی، پھر تو یہ خوشی کی بات تھی، لیکن وہ بے قرار کیوں تھا آخر؟ شاید فطرتاً اس کا دماغ اس صفاقی کو قبول نہیں کر رہا تھا جس کے مظاہرے وہ مستقبل قریب مکرنے جا رہا تھا۔ ایک انتہائی بیزار اور معصوم دل کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے، پر عشق اور جنگ میں تو سب جائز تھا۔ ایک گہری سانس لیتے عارضک بیڈ پر بیٹھ گیا تھا۔ اس کے پاس دن کم تھے، وہ مزید اس گیم کو طول نہیں دینا چاہتا تھا۔ اس نے کچھ سوچتے ایک مرتبہ پھر سے فون بیڈ سے اٹھایا اور گیلری کھولی تھی۔ کب سے ایک ہی شغل تو وہ کار فرما رہا تھا۔ آج کی لی گئی تصاویر میں سے ایک تصویر نکالی جس میں ایلف اور وہ ساتھ کھڑے تھے۔ اس کا ہاتھ ایلف کی کمر سے مس ہو رہا تھا اور ایلف کے چہرے پر تصویر میں بھی گھبراہٹ واضح تھی۔ عارضک نے تصویر کو زوم کیا اور بغور ایلف کے چہرے کو دیکھنے لگا، پھر کچھ سوچتے اپنی اور اس کی تصویر کو ایک ساتھ دیکھا تھا۔ دل نے ایک بیٹ مس کی۔ ایلف دل شیر وہ پہلی لڑکی تھی جو اس کی نظروں کو اپنے ساتھ جج کر رہی تھی۔ ابھی وہ اسی میں گم تھا کہ دروازہ کھلا۔ عارضک نے چونک کر سر اٹھایا تو دروازے پر ایلف کھانے کی ٹرے لیے کھڑی تھی۔ عارضک کو دیکھ کر مسکرائی اور چلتی بیڈ تک اس کے قریب آئی تھی۔ آج تم نے کھانا نہیں کھایا؟ ٹرے عارضک کے سامنے رکھتے ایلف نے مسکراتی نظروں سے کہا تو جواباً عارضک رسمی سا مسکرایا، لیکن زبان سے ایک لفظ نہیں کہا۔ آج اس کے پاس اسے کہنے کو کچھ نہیں تھا، لیکن شاید ایلف منتظر تھی کچھ کہنے کی، پر اسے عارضک کی آنکھوں میں غیر معمولی سنجیدگی محسوس ہوئی کہ وہ بے تاثر نظروں سے ایلف کو دیکھ رہا تھا۔ ٹھیک ہے، تم کھانا کھا لینا۔ کچھ سمجھ نہ آنے پر ایلف خجل سی ہوتی کمرے سے باہر نکل گئی۔ عارضک خانزادہ لب بھینچ لیے۔ یہ کیسی جنگ تھی کہ دل و دماغ دونوں باہم ایلف دل شیر کی وکالت پر اتر آئے تھے۔ آنکھیں موندتے عارضک نے خود پر ضبط کے کڑے پہرے بٹھائے۔ وہ گھر سے بھاگ رہا تھا کیونکہ وہ انارا سے نرم رویہ نہیں رکھنا چاہتا تھا، پر اس کے سامنے مجبور ہو جاتا تھا یا بے اختیار، اور وہ اس بے اختیاری کو اپنی بزدلی گردان رہا تھا۔ پر اب تہیہ کر لیا تھا کہ انارا بھی ایک لڑکی ہی تھی تو کسی صورت اس پر بھروسے کرنے یا نرمی برتنے کی گنجائش نہیں نکلتی تھی۔ گاڑی مینشن کے ڈرائیو وے پر رکی اور وہ گاڑی سے اترتا اندر جانے لگا جب نظر لان کے دوسرے جانب پھولوں کے درمیان بیٹھی انارا پر پڑی، جو پہلے پیپلم ٹراؤزرز میں پیلا مرجھایا پھول معلوم ہو رہی تھی۔
یہ کپڑے باران کے فراہم کردہ تھے۔ شام کے 4 بج رہے تھے۔ موسم میں اب بھی گرمی تھی۔ آج اب بھی کہ بارش کے امکانات تھے۔ دل میں کھلبلی مچی کہ اسے کہیں اندر جائے۔ پھر ایک آواز دل و دماغ سے بلند ہوئی تھی، میری طرف سے بھاڑ میں جائے۔ اور جو بھی تھا وہ باران دلشیر تھا۔ خود پر قابو رکھنا اسے آتا تھا، اسی لیے اسے نظر انداز کر کے آگے بڑھ گیا۔ اینجل باری باران کے آگے بڑھتے قدم پل بھر کو ٹھہرے تھے جب کسی نے نہایت پرجوش سے لہجے میں اسے پکارا تھا، گویا کہ وہ پہلا مرجھایا پھول ایک دم کھل اٹھا تھا۔ پر وہ اپنے اوپر سختی کا خول چڑھائے اندر بڑھ گیا تھا۔ تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتے وہ اپنے کمرے میں گم ہو گیا تھا۔ دل و دماغ پر عجیب وحشت طاری تھی۔ شیشے میں اپنا عکس دیکھا تو عکس بولتا ہوا نظر آیا تھا۔ باہر پھینکو اس گندگی کے ڈھیر کو۔ باران دلشیر دنیا کی کوئی عورت اعتبار کے قابل نہیں، انتہائی حقیر مکار مخلوق ہے جسے بس پیروں تلے کچل دینا چاہیے، نہ کہ سر پر چڑھانا چاہیے۔ تم بھی ایک بے بس اور بزدل مرد نکلے۔ اس کے حسن اور معصومیت بھری اداکاری نے تمہیں بے بس کر دیا۔ کتنے حقیر ہو تم، کتنے بے وقوف، کتنے بزدل۔ شیشے میں نظر آتے عکس اسے چڑھا رہا تھا، اس کا مذاق اڑا رہا تھا۔ بکواس نہیں ہوا میں اس کے آگے بے بس نہیں کرتا، اس کا حسن مجھے بے بس۔ باران دلشیر شیشے میں دیکھتے غرایا تھا۔ تم ہو بے بس، دیکھو تمہارے چہرے پر نظر آ رہا ہے تم جھوٹ کہہ رہے ہو۔ اب کہ وہ عکس اس پر زور زور سے ہنس رہا تھا۔ میں جھوٹ نہیں کہہ رہا، تیش و اشتعال سے سانسیں پھولنے لگی تھی۔ اچھا پھر تو تم ایک درندے تھے، قیمت ادا کر کے لائے تھے نا، کیوں چھوڑ دیا؟ اتنے شریف تو تم نہیں کہ تمہیں طلب ہوئی نہ ہو اس کے بے مثل حسن و وجود کی۔ سوال تھا یا تیر، پر یہ سچ تھا کہ اسے واقعی اب تک انارا کے بے پناہ حسن کو حاصل کرنے کی طلب نہیں ہوئی تھی۔ کبھی اسے دیکھ کر یہ خیال تک نہ گزرا تھا کہ اسے چھوئے یا اپنے بستر تک لائے۔ میں اب بھی ایک ایموشنل لیس درندہ ہوں۔ باران دلشیر سختی سے آنکھیں میچتے دھاڑا تھا جب اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ آنکھیں کھولنے پر سب کچھ نارمل ہو گیا تھا۔ جو عکس اب تک زہر اگل رہا تھا وہ بھی خاموش تھا۔ باران نے ایک گہری سانس لی اور چہرے پر آیا پسینہ صاف کیا تھا۔ اینجل باری، دروازے کو ہلکا سا کھولتی انارا نے معصومانہ انداز میں اپنی گردن دروازے کے اندر ڈال کر جھانکا تھا۔ یہ حرکت غیر اخلاقی تھی پر اتنی پیاری تھی کہ اگرچہ باران دلشیر آج سے پہلے دیکھتا تو پاگل ہی ہو جاتا۔ آج سے پہلے دیکھتا تو پگھل ہی جاتا۔ جاؤ یہاں سے، میں مصروف ہوں، باران نے کھردرے لہجے میں کہا۔ میں 2 دن سے آپ کا انتظار کر رہی تھی، آپ نہیں آئے، میں پریشان تھی۔ آپ ابھی انارا بول ہی رہی تھی کہ باران نے سختی سے اس کی بات کاٹی تھی۔ میں نے کہا یہاں سے جاؤ۔ مٹھیاں بیچتے اس نے حکم صادر کیا پر انارا نے اس کا انداز نوٹ نہیں کیا تھا کیونکہ اب تک باران دلشیر اس کے ساتھ نرم رہا تھا۔ وہ تو 2-3 دن بعد اسے سامنے پا کر بہت خوش تھی، پر براؤن آنکھوں میں ایسی خاص چمک تھی جو باران دلشیر کو مزید تیش دلا گئی تھی۔ اینجل باری، میں نے کھانا۔ وہ 2 قدم اور آگے آئی تھی کہ باران دلشیر بری طرح سے دھاڑا تھا۔ اپنی بکواس بند کرو اینڈ گیٹ آؤٹ فرام ہیئر۔ باران کا انتہائی رد عمل دیکھتے انارا خوف سے وہیں سٹل ہو گئی تھی۔ ٹانگیں بالکل شل ہونے لگی تھی اور دل اچانک پھٹنے کو آ گیا تھا۔ وہ پوری آنکھیں کھولے سہمی نگاہوں سے اسے تکنے لگی تھی۔ تمہیں ایک بار بولی بات سمجھ نہیں آتی؟ کیا سمجھ لیا ہے تم نے مجھے؟ انارا کے مقابل آتے باران نے سختی سے انارا کا بازو دبوچا۔ جتنی وحشت آج باران دلشیر کے وجود میں بھری تھی ممکن تھا وہ انارا کے وجود کا خاکستر کر دیتا۔ یہ بات اسے غم و غصے سے پاگل کر رہی تھی کہ اس نے اس لڑکی کو اتنی جھوٹ کیسے دے دی تھی کہ وہ بنا خوف کھائے یوں چتر بے مہار اس کے کمرے میں چلی آئی۔ آخر اس کی آنکھوں میں زرمش کی طرح اپنی عزت لٹ جانے کا خوف کیوں نہیں تھا؟ وہ اس کی گرفت میں بری طرح پھڑپڑائی تھی۔
बारी इनारा के मुंह से हल्की सी सरगोशी नुमा इसकी बरामद हुई थी और पुतलियां साकित होने लगी। जबकि इसके मुंह से लफ्ज़ बारी ने जलते पर तेल का काम किया था, वो अचानक किनारा का जबड़ा अपने आईनी मजबूत हाथ की पकड़ में दबोच गया था। खबरदार, एक बार फिर अगर तुमने मुझे एंजल या बारी कहा, मैं एंजल नहीं हूँ, समझी? जितना कहा जाए इतना करो, वरना मैं तुम्हारी बोटी बोटी करके चील कौवों को खिला दूंगा। जाओ यहाँ से। बारान ने झटके से इनारा को छोड़ते पीछे की जानिब कदम लिए थे। इनारा के लिए अपना वजूद संभालना मुश्किल हो रहा था। वो तो इस बात से हैरान थी कि इसके हवास अब तक कायम कैसे हैं। बहुत मुश्किल से कदम पीछे लेते वो कमरे से बाहर निकली और डगमगाते कदमों से अपने कमरे में चली गई। अभी कमरे में पहला कदम रखा तय दरवाज़ा बंद ही किया था कि मज़ीद मोहलत ना मिली और इनारा ज़मीन पर गिरने के से अंदाज में बैठती फूट फूट कर रो दी थी।